अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू ज़रा हटके। मैं हूं ज़रात खोड़ो, मेरे साथ है वसअतुल्लाह खान और मुबशिर ज़ैदी। अब इसी हफ्ते वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ ने नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो यानी नैब को तनकीद का निशाना बनाया। मीडिया में हम सब लोग बहुत खुश हो गए और ज़रा हटके की टीम ने एकदम मिठाइयों का ऑर्डर दे दिया ताकि इस खुशी में बांटें, क्योंकि ज़ाहिर है कि इसमें से कम से कम 5 या 6 टॉक शोज़ का मवाद तो निकल ही जाएगा। लेकिन उसके बाद फिर क्या हुआ कि नेशनल अकाउंटेबिलिटी ब्यूरो का एक बड़ा फीका सा बयान आया जिसमें उन्होंने कहा कि वो वज़ीर आज़म और हुकूमत के मौक़िफ़ का एहतराम करते हैं और उनके तहफ़्फ़ुज़ात पर गौर करेंगे। तो एकदम हमने मिठाई का ऑर्डर कैंसिल कर दिया क्योंकि ये तो लग रहा था कि ज़ाहिर है ये ड्रॉप सीन है। लेकिन आज क्या पता लगा है कि मामला मज़ीद संगीन होता जा रहा है, क्योंकि आज हमें पता लगा है कि नैब चेयरमैन कमर ज़मान चौधरी और वज़ीर आज़म नवाज़ शरीफ के बीच एक मुलाकात होनी थी, लेकिन नैब चेयरमैन ने वज़ीर आज़म को मिलने से इनकार कर दिया है। जी हाँ, प्राइम मिनिस्टर को स्नब किया है। अच्छा, ये बात आप मेरी बात ना माने, आप माने सेनेटर पीपीपी सेनेटर फ़रतुल्लाह बाबर साहब की बात, क्योंकि आज सेनेट के फ्लोर पर उन्होंने ये बात की है कि ऐसा हुआ है और इन्वेस्टिगेट करना चाहिए कि नैब चेयरमैन के इस हरकत के पीछे कौन है, हिडन हैंड कौन है, और अगर जमहूरियत के ख़िलाफ़ साजिश एक बार फिर की जा रही है तो इसके पीछे जो लोग हैं उनको बेनकाब किया जाए। तो जी मामला आप देख रहे हैं गर्म पड़ गया है। तो मुबशिर ज़ैदी साहब क्योंकि साजिश के मरकज़ इस्लामाबाद में बैठे हुए हैं, तो पहले उनसे पूछते हैं कि मुबशिर, आप कह रहे हैं मुबशिर साजिश के मरकज़ी किरदार है। अब हो भी सकते हैं, आई कैन नॉट रूल आउट द पॉसिबिलिटी, आई कैन नॉट कन्फर्म और डिनाई। लेकिन मुबशिर आप बताएं कि अनकरीब फिर अब तो ये लग रहा है कि नवाज शरीफ गिरफ्तार हो जाएंगे या तो फिर सऊदी फरार हो जाएंगे, तो आप बताएं अंदर की बात क्या है, क्या कहानी है? देखिए, आपने जो इतना लंबा खुतबा दिया है और जो आपने सब कुछ कहा है कि ये होने जा रहा है, तो ऐसा कुछ भी नहीं है। नैब चेयरमैन आज और कल मुल्तान में हैं और आज उनकी वज़ीर आज़म से कोई मुलाकात तय नहीं थी। अब आप कहेंगे कि ये न्यूज़ आई कैसे? तो हुआ ये कि जनाब मैंने इन्वेस्टिगेट किया तो पता लगा कि फ़रतुल्लाह बाबर साहब सेनेट में जा रहे थे। तो वो जब अंदर जा रहे थे तो 2 रिपोर्टर्स आपस में बात कर रहे थे। एक ने कहा कि जी आज आपको पता नहीं है, नैब चेयरमैन ने जो है वज़ीर आज़म से मिलने से इनकार कर दिया, और जो वज़ीर आज़म ने उनकी खिंचाई की है उसके बाद जो उनकी प्रेस रिलीज़ आई है उसमें जो है ना वो असल बात वो नहीं है, असल बात मैं बताता हूँ। अच्छा, ज़ाहिर है फ़रतुल्लाह बाबर साहब का माथा थोड़ा सा ठनका तो वो आगे गए। तो जब वो सेनेट के लाउंज में दाखिल हुए तो बकौल उनके उन्होंने एक टीवी चैनल पर भी एक टिकर भी देख लिया कि जनाब ये वज़ीर आज़म से जो मुलाकात थी नैब चेयरमैन की वो जो है इसलिए कैंसिल हो गई है कि नैब चेयरमैन ने मिलने से इनकार कर दिया है। तो बस फिर क्या था, फ़रतुल्लाह साहब जो हैं अंदर गए सेनेट में और उन्होंने कहा कि जनाब मुल्क के चीफ एग्जेक्टिव को एक इदारे के सरबराह ने बोलती बंद कर दी है, और ये भी कहा कि ये बात तमाम टीवी चैनल्स की स्क्रीन पर भी चल रही है। तो चेयरमैन सेनेट जो थे रज़ा रब्बानी वो भी थोड़ा सा वो हुए, उन्होंने कहा फ़रतुल्लाह साहब ज़रा बताएंगे कि ये ख़बर वाकई सही है? उन्होंने कहा जी क्या बात करें, टीवी चैनल्स पे चल चुकी है, और ज़ाहिर है वो नीचे रिपोर्टर्स के मुंह से भी कुछ खुसर खुसर सुन चुके थे। तो यहाँ से कहानी आई। फिर हमने नैब से चेक किया तो पता ये लगा कि नैब चेयरमैन तो जनाब मुल्तान बैठे हैं और वो 2 रोज़ के दौरे पर हैं और ऐसी तो कोई मुलाकात शेड्यूल थी ही नहीं। लेकिन आज तमाम टीवी चैनल्स ने जो है नैब के ऊपर बड़े ही धुआंधार प्रोग्राम किए और उन्होंने कहा कि जी अंदर की ख़बर हम आपको ये बताएंगे कि जी नैब और वज़ीर आज़म में कुछ ऐसा चल रहा है कि जिससे आने वाले वक्त में वज़ीर आज़म को बड़ा नुकसान हो सकता है। और इसके अलावा ये भी कहा गया कि इसके पीछे कोई एक खुफिया हाथ है। आपको पता है ये खुफिया हाथ जो है वो हर वक्त कहीं ना कहीं घूम रहे होते हैं और मौके की तलाश में होते हैं। तो ये है सारा किस्सा। तो यार मुबशिर, आई एम सॉरी, आप क्या कहना चाह रहे हैं कि टीवी पर गलत खबरें चलती हैं
کیونکہ اگر آپ یہ کہنا چاہ رہے ہیں تو پھر آپ نیکسٹ کیا کہیں گے کہ ملالہ یوسفزائی کے بینک اکاؤنٹ میں $70 بلین نہیں ہے, یا اسامہ بن لادن ابھی زندہ اور کیریبین کی کسی بیچ ہٹ پر نہیں پارٹی کر رہے $1,00,000 کے وظیفے پہ؟ آپ کیا یہ کہہ رہے ہیں؟ میں تو صرف یہ کہنا چاہوں گا زرار کہ فرحت اللہ بابر صاحب بڑے ذمہ دار قسم کے سینیٹر ہیں, اور اکثر جو ہے وہ کافی امپورٹنٹ پوائنٹس اٹھاتے بھی رہے ہیں, بولتے بھی رہے ہیں, لیکن اس دفعہ لگتا ہے وہ جو ہے نا ٹی وی کے ٹکر یا رپورٹرز کی خسر پھسر کے ہاتھوں مار کھا گئے. انہوں نے یہ چیک کرنے کی بھی زحمت گوارا نہیں کی کہ اس انفارمیشن کو ذرا چیک کر لیا جائے, اور انہوں نے وہ دھواں دھار تقریر کر دی کہ انہوں نے بولتی ہی بند کرا دی ملک کے چیف ایگزیکٹو کی. تو اصل قصہ اگر وہ تھوڑا سا رک کر کے ان رپورٹر سے پوچھ لیتے کہ بھائی آپ کا کوئی سورس ہے, یا آپ مجھے جو ہے وہ کوئی بیوقوف بنانے کے لیے یا سنانے کے لیے کچھ ایسا کر رہے ہیں, تو شاید انہیں اتنا لمبی تمہید نہ باندھنی پڑتی سینٹ میں کہ چیئرمین سینٹ نے ان سے پوچھا کہ فرحت صاحب یہ خبر ہے صحیح نا, بتا دیں. اچھا, یہ مجھے یاد آ رہا ہے کہ 35 پنکچر یاد آ رہے ہیں مجھے اس وقت جو عمران خان صاحب نے لگوائے تھے. بالکل سر. اور بعد میں پتہ یہ چلا کہ وہ تو سب کنفرم تھا نا, انہوں نے کسی سے سنا کسی سے نہیں سنا, تو بہرحال انہوں نے وڈرا کر لیا, ان کی یہ بڑائی ہے. مجھے بھارتی داخلہ راج ناتھ سنگھ یاد آ رہے ہیں جنہوں نے ابھی 4 دن پہلے کنہیا کمار جو جواہر لال نہرو یونیورسٹی نئی دلی کے غدار صدر ہیں, ان کے بارے میں کہا کہ حافظ محمد سعید کی انہیں حمایت حاصل ہے. تو بعد میں آپ ہی نے یہ بتایا کہ وہ حافظ سعید کا جو ہے وہ فیک اکاؤنٹ تھا جس سے راج ناتھ سنگھ بھی ٹریپ ہو گئے. تو یہ کچھ بھی ہو سکتا ہے, مثلا ایک دن تو آپ بھی ٹریپ ہو گئے تھے, جو دوسروں کو ٹریپ کرتا ہے وہ بھی خود یہ ہوتا ہے کبھی. اچھا, تو جب اتنے سورسز ہوں انفارمیشن کے اور کمپٹیشن اتنا ہو کہ جی بے بنیاد خبر بھی خبر تو خبر ہے نا, بھلے بے بنیاد ہو, تو میرا خیال ہے فرحت اللہ بابر عام طور پہ تو ذمہ داری کا مظاہرہ کرتے ہیں, لیکن ٹریپ ہونا جو ہے پاسبل ہے, تو انہیں معاف کر دینا چاہیے. اگر فرحت اللہ بابر صاحب نیب کے جو ترجمان ہیں نوازش علی عاصم صاحب, ان کا بیان ذرا دھیان سے پڑھ لیتے تو شاید وہ اس ٹریپ میں نہ پھنستے. وہ کیوں؟ عاصم صاحب نے اپنے بیان میں کہا ہے کہ نیب کے معاملات میں حکومت مداخلت نہیں کر رہی اور نیب وزیر اعظم کے مشورے پہ عمل کرے گی. اب ایک طرف تو ہمیں یہ بتایا جاتا ہے کہ نیب بالکل ایک خود مختار ادارہ ہے, ٹھیک ہے, اور دوسری طرف نیب ہی کا ترجمان یہ کہہ رہا ہے کہ ان کا ادارہ وزیر اعظم کے مشورے پہ عمل کرے گا. تو بھیا یہ کیسی خود مختاری ہے پھر؟ نہیں, لیکن یہ تھوڑا سا یار اب ذرا بال کی کھال نہیں نکال. نہیں, بال کی کھال نہیں ہے, میرا خیال ہے کہ بہت زیادہ ہے جو ابھی مبشر ہی بول رہا تھا کہ اس کو آپ غور سے پڑھیں. آئی تھنک ریڈنگ بٹوین دا لائنز تھوڑی زیادہ نہیں. دوسری بات یہ ہے کہ استحقاق سیاسی حکومت کا مجروح ہو گیا. فرض کرے کہ نیب کا یہ خبر اگر ٹھیک بھی ہوتی کہ جی نیب کے چیئرمین نے انکار کر دیا وزیر اعظم سے ملنے سے, تو ایسی کیا قیامت آ جاتی. تو کیا پچھلے 70 سال میں پہلی دفعہ ایسا ہوتا کہ کسی حکومت کے ماتحت ادارے کے چیف نے وزیر اعظم سے ملنے سے انکار کر دیا؟ چلے سر, ہسٹوریکل پریسیڈنٹ اپنی جگہ. مبشر بھائی آپ ایک دفعہ پھر وضاحت کر دیں, آپ ایک دفعہ پھر وضاحت کر دیں باس. جی ہاں سوری مبشر, میں کہہ رہا تھا کہ آپ ہاں وضاحت ہے, پلیز وضاحت کر دیں کہ سٹوری کیا ہے. ہاں دیکھیں, ایک وضاحت تو یہ ہے کہ اگر 35 پنکچر لگ جائیں تو ٹیوب چینج کرنی پڑتی ہے. اوکے ٹھیک ہے, میکینک سے آگے. اور اس کے بعد جو ہے یہاں پر دو ادارے کی طرف سے وزیر اعظم ہاؤس کو بھی ایک بیان جاری کرنا پڑا کہ جناب کوئی ایسی ملاقات طے نہیں تھی, اور ساتھ ہی نیب والوں نے بھی کہا کہ سر کو رحم کرتے ہیں, وزیر اعظم ابھی ہم پہ برسے ہیں تو آپ جو ہیں اور زیادہ تیلی لگا رہے ہیں, تو یہ مسئلہ جو ہے نا یہ مسئلہ ہو سکتا ہے. تو لیکن اس کے باوجود آج سارے ٹی وی چینلز نے ایسے زبردست قسم کے پروگرام کیے کہ نیب کا ماجرا کیا ہے, اصل میں نیب کا مسئلہ کیا ہے ضرور, اور ایک سے ایک کیس جو ہے مبشر آپ کو یاد ہوگا کہ پرسوں زرار نے ایک خبر ہمیں سنائی تھی سائنسی دنیا سے کہ ہوا سے کیسے پانی بنایا جاتا ہے. تو بھائی جان میڈیا ہوا سے پانی آلریڈی بنا رہا ہے,
ہاں وقفہ لے لیں. ہم نے یہ لوگ پہلے مبشر آپ نے بات کی کہ ابھی آپ نے بات کی تھی نا کہ یہ اسٹوری ہر چینل پر یہ اسٹوری چلی ہے یا کم از کم آلموسٹ ہر چینل پہ چلی ہے. ایک اور اسٹوری بھی ہے جو اخباروں میں بھی چھپی ہے اور کم از کم 2 یا 3 ٹاک شوز میں بھی ڈسکس ہوئی ہے اور اس کے پیچھے بھی شاید فیکٹس میچ اپ نہیں کرتے. اس کے بارے میں بات کریں گے لیکن اس بریک کے بعد. ویلکم بیک. اور اس ہفتے کے شروع میں ایک بڑی ہی زبردست خبر آئی. بلومبرگ جو ایک فائنینشیل نیوز کا بڑا کریڈیبل ادارہ ہے, اس نے یہ کہا کہ پاکستان جو ہے وہ اگلے 1 سال میں کسی بھی وقت ڈیفالٹ کر سکتا ہے, کیونکہ پاکستان نے $50 بلین کے قرضے اس عرصے میں ادا کرنے ہیں. تو ظاہر ہے سب چونک گئے. اس کے بعد جو ہے اینکرز نے فوراً اس کو پکڑا اور منڈے کو جو ہے ایسی کوئی خبر تھی نہیں تو انہوں نے جو ہے اس کو فلیش کرنا شروع کر دیا. اس پہ گورنمنٹ نے جو ہے ایک بیان بھی ایشو کیا جس میں انہوں نے کہا کہ جناب پاکستان کے جو ٹوٹل اس وقت قرضے ہیں ایکسٹرنل ڈیٹ وہ $50.9 بلین ہے جو کہ اگلے 40 سال میں ادا ہونا ہے. تو یہ کیسے ہو گیا کہ ہمیں جو ہے نا $50 بلین 1 سال میں ادا کرنے ہیں. باقی کہانی ہم ذرا یار مبشر دیکھیں, اب آپ نا آج تھوڑی زیادہ ہی حکومت کی سائڈ لے رہے ہیں. مجھے لگ رہا ہے ہو سکتا ہے کہ آپ اسلام آباد میں بیٹھے ہیں تو وزیر اعظم ہاؤس کے قریب ہیں, اس کا اثر پڑ رہا ہے. میں تو حکومت کی بات نہیں مانوں گا, خود تو میں اس طرح کے ایشوز سمجھنے سے رہا. لیکن لائن پر ہمارے ساتھ ہیں خرم حسین, بہت فیمس بزنس رائٹر ہیں, کالمنسٹ بھی ہیں, ڈان اخبار میں کام کرتے ہیں. تو خرم آپ مجھے بتائیں کہ کیا ایک فائنینشیل اپوکلپس آ رہا ہے اس سال, کیونکہ بلومبرگ نے کہہ دیا تو میں تو بلومبرگ کی بات مانتا ہوں. ذرا آپ جس مرضی کی بات مان لیں وہ تو خیر آئی تھنک آپ کے اوپر ہی ہے, لیکن کسی قسم کا فائنینشیل اپوکلپس نہیں آ رہا پاکستان میں. اور دیکھیں میں ان لوگوں میں سے ہوں جو خود اپنے تجزیوں میں بہت ہر قسم کے مسئلے مسائل کو کانسٹنٹلی پوائنٹ آؤٹ کر رہے ہوتے ہیں. اور ایک بات صحیح ہے کہ پاکستان میں ڈیٹ جو ہے, جو قرضے جو ہیں وہ بہت تیزی میں ایکیومولیٹ کیے جا رہے ہیں. لیکن کسی بھی صورت میں اور کسی بھی ہمارے اینالسٹ نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ ایک دم سے ڈیفالٹ کی طرف ہم لوگ جا رہے ہیں. تو یہ جب بلومبرگ میں خبر چلی ہے تو کافی دنیا میں جہاں جہاں پاکستان کے اوپر نظر رکھی جاتی ہے, چاہے وہ انویسٹمنٹ کے تحت ہو, چاہے وہ کوئی فرینڈلی ممالکان ہو یا کسی بھی قسم کی نظر رکھنے والے ہوں, سب نے تھوڑی سی پریشانی کی ایک لہر گزری ہے. اور ایک دوسرے سے پھر لوگوں نے پوچھا ہے سوشل میڈیا پہ, ٹیلی فون کے ذریعے گورنمنٹ کو بڑی کالز آئی ہیں کہ بھئی یہ ہم کیا پڑھ رہے ہیں. تو یہ والی جو خبر ہے اس میں کوئی بہت میجر قسم کا مسٹیک ہوا ہے بلومبرگ سے, بہت بڑا. اب آپ بھی جرنلسٹ ہیں, میں بھی جرنلسٹ ہوں, آپ بھی ایک ٹائم میں پرنٹ اخبار کے ساتھ بھی آپ نے بھی کام کیا ہے, آپ کو بھی اچھی طرح پتا ہے کہ جب دیکھیں غلطی ہو جاتی ہے جرنلسٹ سے بھی, لیکن جب ہو جاتی ہے تو پھر اس کو درستی کرنا ایک فرض ہوتا ہے. اور نارمل کنونشن تو یہ ہے کہ جب اگر کسی بھی ادارے سے کوئی غلطی ہو تو وہ ایک کلیریفیکیشن اس کی بعد میں چلائیں اور کہیں کہ بھئی ہم سے غلطی ہو گئی, جو ہم نے کہا تھا وہ ایسے ایسے نہیں لیکن ویسے ویسے ہے, جو بھی اس میں پھر فیکٹس درست کرنے والے ہوں. فی الحال بلومبرگ نے یہ تو نہیں کیا, انہوں نے کسی قسم کی کلیریفیکیشن نہیں چلائی, لیکن انہوں نے 2 قدم ضرور لیے ہیں. ایک تو انہوں نے کیا ہے کہ اپنی جو اوریجنل سٹوری تھی اس کو کوئی 8 یا 9 گھنٹے کے بعد جا کے انہوں نے اپ ڈیٹ کر کے اس کو چینج کر دیا. تو اب آپ اوریجنل سٹوری اگر ڈھونڈیں تو آپ کو نہیں ملے گی, آپ کو جو ملے گا اس میں انہوں نے ہیڈ لائن کو بھی چینج کر دیا ہے اور اس میں سے یہ والا ذکر بھی نکال دیا ہے کہ $50 بلین ایک دم سے میچور نہیں, البتہ وہ والا انہوں نے فگر پھر بھی رکھا ہے اور اس کا میں ابھی آپ کو سمجھا دوں گا کہ اس کی اصلی میں کنفیوژن. اچھا سوری خرم, آپ کی میں بات کاٹ رہا ہوں. جو پہلی جو ہیڈ لائن تھی بلومبرگ کی شاید وہ یہ تھی کہ پاکستان ٹو ڈیفالٹ آن $50 بلین ڈیٹ. آج جو میں نے سرچ کیا بالکل مجھے وہ سٹوری نہیں ملی. مجھے جو بلومبرگ کی سٹوری ملی آج اس کی ہیڈ لائن ایک بڑی پھیکی قسم کی ہے کہ پاکستان رسک سرجز ٹو 1 year ہائی امڈ گلوبل ٹرموائل. تو ایک ہارڈ ہٹنگ ہیڈ لائن کو اس طرح ایک واٹر ڈاؤن ہیڈ لائن میں تبدیل کرنے کا کیا ہم یہ
मतलब समझें कि पहली हेडलाइन गलत थी और वो बाउंस हो गई है? जी हाँ, बिल्कुल सही। पहली हेडलाइन बिल्कुल 100% गलत थी, वो बाउंस हो गई है और उन्होंने चुपचाप जाके उस हेडलाइन को चेंज कर दिया है, लेकिन कोई ऐसा अभी ओपन क्लैरिफिकेशन नहीं इशू की कि हमसे गलत खबर चल गई है गलती से। लेकिन अब खुदम थोड़ा सा ही टाइम रह गया, आप जरा बता दें कि एक्चुअल सिचुएशन क्या है पाकिस्तानी। जी मुबशर, आप कुछ कह रहे थे? अच्छा, मैं सिर्फ कह था कि पाकिस्तानी टीवी स्टाइल लग रहा है कि सुबह खबर कुछ और होती है और रात तक कहानी कुछ और हो जाती है और क्लैरिफिकेशन भी नहीं दी जाती। हाँ, कुछ अजीब सी चीज लग रही है, क्योंकि ये इदारा है एक्चुअली बहुत एक रेप्यूटेबल, और आमतौर पे यहाँ पे हम लोग ऐसी चीजें होते हुए देखते नहीं हैं। तो एग्जैक्टली क्या हुआ है वो अभी हमें पता नहीं है, लेकिन देखिए दुरुस्त सिचुएशन ये है कि पाकिस्तान के कोई $4 अरब जो हैं वो लोन्स, कर्जे जो हैं वो मिच्योर कर रहे हैं इस साल में। उससे कहीं ज्यादा इनफ्लोज आने हैं और जो हमारे रिजर्व्स की पोजीशन है वो इस कर्जे के आउटफ्लो को तो आराम से कवर कर सकते हैं। डिफॉल्ट की कोई सिचुएशन नहीं है। अलबत्ता ये जरूर कहा जा सकता है कि CDS स्प्रेड, जिसके बारे में ब्लूमबर्ग ने एक्चुअली अपनी स्टोरी से शुरुआत ली है, उसमें कुछ इजाफा आया है। तो कुछ फॉरेन इन्वेस्टर्स जो हैं वो इस नजर से पाकिस्तान को देख रहे हैं कि शायद आने वाले सालों में, ये नहीं कि इस साल में, लेकिन अगले वो कोई 5 से 10 साल में की नजर से अगर देखें। अच्छा, आई एम सॉरी खुदा, मैं आपकी बात काट रहा हूँ, न्यूज़ अपडेट का वक्त आ गया है, हमें ब्रेक पे जाना है, बट थैंक यू मच फॉर क्लैरिफाइंग एंड आपसे मिलेंगे ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। कल हमने गुफ्तगू की थी, MQM की राब्ता कमेटी ने ऐलान किया था कि कोई कुदरती आफत आ सकती है या कोई गैर यकीनी सियासी सूरत हाल पैदा हो सकती है अगले 15 दिन में, लिहाजा आवाम को मशवरा दिया जाता है कि अशियाए खुर्द नोश, अद्वियात, पेट्रोल वगैरह जो ज़रूरियात ज़िंदगी हैं वो जमा कर लें। उसके बाद परेशानी हुई ज़ाहिर है लोगों में, तो रेंजर्स की तरफ से एक वजाहत आई कि इस तरह की कोई बात नहीं है और हम तैयार हैं मदद के लिए, और उन्होंने अपनी एक जो हेल्प लाइन है वो भी मुश्तहर की 1101 के कोई इस तरह की सूरत हाल हो तो फ़ौरन हमें इत्तला दी जाए। ये तो थी कल की बात। आज MQM की तरफ से एक 4 रोज़ा अलामती भूख हड़ताल का ऐलान किया गया है। मुतालबा उनका ये है कि उनके कायद की जो ज़बाबंदी की गई है, यानी वो बराह रास्त पाकिस्तान में ख़िताब नहीं कर सकते और मीडिया उसकी कवरेज नहीं कर सकता, उसे ख़त्म किया जाए। इससे पहले इसी मुतालबे के हक़ में 2-3 दिन पहले 10 डाउनिंग स्ट्रीट के बाहर भी MQM वाले लंदन में अलामती भूख हड़ताल कर चुके हैं। तो ये मेरी समझ में एक बात नहीं आ रही ज़रा, अलामती भूख हड़ताल क्या होता है? अलामती भूख हड़ताल ये होती है कि आप सुबह शुरू करते हैं, चंद घंटे की भी हो सकती है, शाम तक भी हो सकती है, उसके बाद आप रूह अफ़ज़ा पी के घर चले जाते हैं। अच्छा। मतलब एक प्रोटेस्ट का एक तरीका है, टोकन हंगर स्ट्राइक। अच्छा, और दूसरी ये कि ये जो फैसला है, मतलब ठीक है अलामती भूख हड़ताल कर रहे हैं, लेकिन मेरी समझ में ये नहीं आ रहा कि ये अलामती भूख हड़ताल या जो भी इस तरह की टैक्टिक्स है ये आखिर किसे दिखा रहे हैं। इसलिए कि फैसला तो अदालत ने किया, लाहौर हाई कोर्ट ने किया, कि पेबरा को हुक्म दिया कि आप जो हैं इनका कवरेज MQM के कायद का रोक दें। राइट। अब अदालत का फैसले को अदालत में ही चैलेंज किया जा सकता है, मुकदमा कानूनी तरीके से लड़ सकता है। तो ये जो एक सिलसिला शुरू किया है इन्होंने, ये इसका सवाल है कि किसको दिखाना चाह रहे हैं? अदालत से क्या लिंक? अदालत से कोई लिंक नहीं है। अगर आप मेरी राय पूछें तो ये बड़े भाई को दिखाने के लिए, ठीक है जी, क्योंकि जाहिर है कि वहाँ से कॉल आती है कि जी मेरे पे पाबंदी लगी हुई है, आप लोग कुछ क्यों नहीं कर रहे? तो भाई कुछ तो दिखाना होता है, चाहे वो किसी प्रेस कॉन्फ्रेंस में कोई बयान कर दिया या मतलब इसकी कॉन्डेमनेशन की या अलामती भूख हड़ताल किया। इससे ज़्यादा जो अहम पॉइंट ये है कि देखिए यार तब्दीली कैसे आती है, ठीक है। 2 साल पहले अगर ऐसी कोई बात होती, हाँ, और MQM के कायद पर इस तरह की पाबंदी लगाई जाती, तो ये 4 रोज़ा अलामती भूख हड़ताल नहीं होता, ये 4 रोज़ा हड़ताल होता, ठीक है, जिसमें पूरी शहर
पूरे शहर को, या कम अज़ कम जहाँ उनकी होल्ड है वहाँ बंद, शहर बंद होता, और ये टोकन या सिंबॉलिक या हलहमती नहीं होता, ये एक्चुअल होता। अब ये तब्दीली क्यों आई है आप कह सकते हैं? अच्छा, एक और तब्दीली मैंने, थैंक यू डीजी रेंजर्स मे बी, क्या ख्याल है? एक और तब्दीली भी आई है। मसलन हम ये मगरबी ममालिक में तो देखते हैं कि जो भी आपको एहतजाज करना है, आपने बैनर पकड़ा और रोड साइड पे खड़े हो गए ये लेके, ठीक है। पाकिस्तान में इसका रिवाज जो है कभी होगा, लेकिन अब नहीं था। अब जो पिछले 2-3 मैंने मुजाहरे देखे हैं एमक्यूएम के कराची में, जो मुख्तलिफ पॉइंट्स पे उन्होंने किए हैं, तो वो कतार बना के खड़े हो जाते हैं, बैनर्स और जो है कागज़ लेके जी, और ट्रैफिक चल रहा है, लोग राहगीर चल रहे हैं और देखने वाले पढ़ भी रहे हैं। तो ये तरीक़ा जो है, ये ज़ाहिर है कि एहतजाज का ये बड़ा महज़ब तरीक़ा है और ये पूरी दुनिया में राइज है। तो अगर ये यहाँ राइज हो रहा है और वाकई इस तरफ जा रही है एमक्यूएम, तो मेरा ख्याल है कि ये बाकी पार्टियों के लिए भी बाइस तकलीद बात है। बहुत अच्छी बात है। सवाल ये है कि इस तरह पे क्यों जा रही है अब? ये भी तो एक सवाल बनता है ना, पहले क्यों नहीं सर, एक सेकंड, मुबशिर भाई से पूछते हैं। सर क्या ख्याल है सर, इतनी बड़ी तब्दीली, मतलब एक ज़माने में क्या कुछ होता था और अब क्या कुछ हो रहा है, इसके पीछे क्या है आपकी नज़र में? देखिए, पीछे जो कुछ भी हो, सामने जो नज़र आ रहा है वो बहरहाल मेरा अपना एक पॉइंट ऑफ व्यू है। मेरा ये ख्याल है कि किसी भी पाकिस्तानी शहरी को या किसी भी सियासी जमात के लीडर को इस तरह की जबाबंदी नहीं होनी चाहिए। आपका आइन या कानून जो है इसकी इजाज़त नहीं देता, तो ज़ाहिर है एहतजाज ही कर सकते हैं। फिलहाल सवाल कुछ और था यार, रहे हैं जी जी, सवाल कुछ और था, सवाल ये नहीं था, सवाल मेरा ये था। नहीं, सवाल आप बताएं सर। सवाल मैंने बताया है ना सर, मैंने कहा था कि सर एक ज़माने में ये भूख हड़ताल नहीं होती, ये हड़ताल होती। हाँ, तो जैसे अभी वसत साहब ने भी बयान किया है कि जो मोड ऑफ प्रोटेस्ट अपना रहे हैं, तो ये एकदम तब्दीली कैसे आई है मुबशिर साहब, आप उसको कैसे एक्सप्लेन करते हैं? देखो ज़रा, ये एकदम तो नहीं आई ना तब्दीली। ये तो ऑब्वियसली हमने देखा कि जो कराची में जो कुछ भी हुआ, उसके बाद जाहिर है नई रियलिटीज़ हैं, नया चैलेंज है, नई सूरत हाल है। तो उसके अंदर रहते हुए एमक्यूएम को एहतजाज करना है। अभी भी जो है एमक्यूएम को जिस तरह की चपत पड़ी हैं माजी में, तो अगर वो उस तरह का अगर रिएक्शन देंगे, तो जाहिर है कल एक स्टेटमेंट इशू हुई जिसमें ये कहा गया कि 15 दिन के लिए तमाम जो है ना लोग अपनी चीज़ें जमा कर लें। तो उसके फ़ौरन जवाब में रेंजर्स की जानिब से एक प्रेस रिलीज़ जारी होती है जिसमें कहा गया कि शहर में खौफ व हरास फैलाने की इजाज़त जो है बिल्कुल नहीं दी जाएगी। तो वो मेरे ख्याल में एमक्यूएम वाले भी टेस्ट कर रहे थे कि जनाब क्या ज़रा चेक करते हैं कि चपत पड़ेगी कि नहीं पड़ेगी। और वो जो है दूसरे जो बैठे हुए हैं ज़ाहिर है रेंजर्स, जिनका काम है लॉ एंड ऑर्डर रिस्टोर करना, उन्होंने भी रिएक्ट करके ये ज़रूर दिखा दिया कि जनाब नई रियलिटीज़ अभी जो हैं वो नई रियलिटीज़ हैं, ये पुराने वाली ज़माना नहीं है। तो एमक्यूएम को भी मेरे ख्याल में इसका इदराक तो हो चुका है। तो जिस तरह के प्रोटेस्ट अब हो रहे हैं, दे आर वेरी वेलकमिंग, जैसे वसत ने कहा, क्योंकि यही एक महज़बाना तरीक़ा है। मेरी जबाबंदी करके या कोई दुकान ज़बरदस्ती बंद करके मेरे ख्याल में वो दौर अब चला गया है। अच्छा, अब ये पता है एक अफसोस की बात है। अफसोस की बात ये है कि अब मैं पिछले 2 साल की बात नहीं कर रहा, मैं पिछले 5 साल पहले की बात कर रहा हूँ। आप एमक्यूएम के वोटर, एमक्यूएम के रहनुमाओं या एमक्यूएम के कारकुनों से भी बात करें प्राइवेटली, जब ये हड़ताल सीज़न चल रहा होता था तो कहते थे कि यार देखें, हमें पता है कि ये जो तरीका कार है ये बैकफायर करेगा, लेकिन हम भी मजबूर हैं क्योंकि हमें ऑर्डर दिया जाता है कि जी आप कुछ करके दिखाएं। तो ये रियलाइजेशन उनमें पहले से ही थी। अनफॉर्चुनेटली ये जो अब जो नया तरीका कार है ये ऑर्गेनिकली डेवलप नहीं हुआ, ये इम्पोज हुआ। क्योंकि अब आप हड़ताल कर नहीं सकते, फिजिकली चीज़ों को बंद नहीं कर सकते। आई होप बस एक आखिरी बात, आई होप इम्पोज हुआ या जहाँ से भी आया, आई होप कि इसी लाइन पर काम चलता रहे। ये नहीं कि प्रेशर हट गया तो फिर बैक टू द ओल्ड टैक्टिक्स। देखिए बात ये है कि जब 2 ऑपरेशन हुए थे 90s में, उसके बाद भी एमक्यूएम सप्रेस हुई थी या तो सीन से गायब हो गई थी, या जब वो आई थी तो उसका वही रिवायती एक वायलेंट जो उसका कार्डर है वो एक्टिव हो जाता था। अब भी सप्रेस है, लेकिन अब उसके अंदर
انہوں نے جس طرح انوینٹ کیا ہے کہ اپنی آواز کو پرامن طریقے سے پہنچانا ہے, ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا. تو میں اس گمان میں ہوں کہ یہ ایک پازیٹیو تبدیلی ہے. بالکل صحیح. I think that's a very good point. جی مبشر. بالکل. اور وسعت اور زرار ایک فائنل پوائنٹ دیکھیں, جو مین اسٹریم پارٹیز ہیں پیپلز پارٹی اور پی ایم ایل این, انہوں نے ماضی میں کوشش کی کہ ایم کیو ایم کو ایک مین اسٹریم پارٹی کے طور پر لایا جائے اور وہی پالیٹکس کریں وہ جو کہ پیپلز پارٹی اور نون لیگ کر رہی ہے. تو میرے خیال میں اب وہ گروئنگ ریئلائزیشن ہے کہ جناب مین اسٹریم میں آ کر کے کریں, یہ جو آپ شرارت کرتے ہیں ادھر ادھر کر کے اور لا اینڈ آرڈر کو ڈسٹرب کرتے ہیں وہ ٹالریٹ نہیں کیا جائے گا. اچھا, پھر چونکہ 24 سال سے جو بنیادی قیادت ہے, ٹاپ لیڈرشپ, وہ انگلینڈ میں ہے, تو اثر کچھ نہ کچھ ہو سکتا ہے کہ وہاں کے پولیٹیکل کلچر کا ہوا ہو. جیسے کہتے ہیں نا لانگ ڈسٹینس ریلیشن شپ چلانا بہت مشکل کام ہوتا ہے, ایک خواہش ہے یہ. بہرحال بریک لے لیجیے. ویلکم بیک. آپ نے ضرور گوگل ٹرانسلیٹ کے بارے میں سنا ہوگا. یہ ایک گوگل کی ویب سروس ہے جس سے آپ ترجمہ کرا سکتے ہیں. جب یہ 2006 میں لانچ ہوئی تھی تو اس وقت ظاہر ہے انگریزی, رشین, عربک اور چائنیز لینگویجز اویلیبل تھیں, لیکن اب 100 سے زائد زبانوں کا ترجمہ ہو سکتا ہے. 13 زبانوں کا اب اضافہ ہوا ہے ان کے ڈیٹا بیس میں, جس میں سندھی اور پشتو بھی شامل ہے. تو ظاہر ہے یہ بہت خوشی کی بات ہے. اور اسی موقع پر ہم آپ کو بتائیں گے کچھ گوگل آپا کے ٹوٹکے جس سے آپ اپنی سرچنگ کو اور بھی ایفیشینٹ کر سکتے ہیں. اب فرض کریں کہ سرچ کرنا تو سب کو آتا ہے, تو اگر فرض کریں کہ اگر آپ نے ایک ذرا ہٹکے کو سرچ کیا تو مسئلہ اس میں کیا ہے کہ گوگل اس کو 3 سیپریٹ ورڈز کی طرح لے گا. آپ کو زیادہ نام کی خواتین کے ویب سائٹس بھی آئیں گے, آپ کو ہٹس, بیچ ہٹس, جھگیاں وغیرہ, ان کی بھی ریزلٹس آئیں گے. تو اگر آپ ایک اسپیسیفک ٹرم کو سرچ کرنا چاہیں اور صرف اسی ٹرم کو سرچ کرنا چاہیں تو وہ کیسے آپ کریں گے؟ آپ کوٹیشن مارکس لگا دیں گے. جیسے یہ جو ایگزامپل آپ کے سامنے ہے اس میں لکھا ہوا ہے ذرا ہٹ کے از دا بیسٹ شو ان دا یونیورس. اگر آپ اس کو سرچ کریں گے تو 0 ریزلٹس آئیں گے, کیونکہ انفارچونیٹلی دنیا میں کبھی کسی نے یہ جملہ لکھا نہیں ہے اور شاید کبھی سوچا بھی نہیں ہو. اچھا, اب کبھی کبھی آپ چیزوں کو سرچ سے نکالنا بھی چاہتے ہیں, جیسے کہ مثال کے طور پر آپ پاکستان تحریک انصاف کے بارے میں سرچ کرنا چاہتے ہیں تو آپ لکھ دیتے ہیں پی ٹی آئی, آپ سرچ کرتے ہیں تو نکلتا ہے سرچ ریزلٹس میں پریس ٹرسٹ آف انڈیا. اس کو آپ کیسے اوائڈ کر سکتے ہیں کہ اپنی سرچ آپ نے لکھی, جیسے ابھی یہ ایگزامپل آپ کے سامنے ہے چاکلیٹ کیک ریسیپیز, لیکن آپ کو نٹس نہیں چاہیے تو ایک اسپیس چھوڑ کر مائنس نٹس لکھ دیں گے. اب جو بھی ریزلٹس آئیں گے اس میں چاکلیٹ کیک ریسیپیز ہوں گی لیکن نٹس کا کوئی ذکر نہیں ہوگا. اب ایک اور میتھڈ یہ ہے کہ کبھی کبھی آپ کو صرف کسی مخصوص ویب سائٹ کو سرچ کرنا ہوتا ہے, آپ پوری ورلڈ وائڈ ویب کو سرچ نہیں کرنا چاہتے. تو اس کو آپ کیسے کریں گے؟ آپ لکھیں گے سائٹ, اس کے بعد آپ کولن لکھیں گے, فرض کریں don.com, اس کے بعد پھر آپ اپنی سرچ لکھیں گے. تو اب جو سرچ ہوگی وہ صرف don.com کی ویب سائٹ تک محدود ہوگی, تو آپ کا کافی وقت بچ جائے گا. اچھا, اب کبھی کبھی جیسے آج ہم بلومبرگ کی ہیڈ لائن کی بات کر رہے تھے تو آپ کو وہی اسپیسیفک ہیڈ لائن ڈھونڈنی ہے تو یا ویب پیج کا ٹائٹل ڈھونڈنا ہے. وہ آپ ایسے کیسے کریں گے کہ آپ لکھیں گے ان ٹائٹل 1 ورڈ, ایک کولن سامنے لکھیں گے اور پھر آپ کی سرچ لکھیں گے. سو فار ایگزامپل آپ نے لکھ دیا ان ٹائٹل براک اوباما ایئر بک, تو صرف وہی ویب سائٹ سامنے آئیں گی جن کی ٹائٹل میں یا جس سٹوری کی ٹائٹل میں یہ الفاظ ہوں. اچھا, اب کبھی کبھی جیسے ہم لوگ کبھی کبھی ریسرچ میں بیٹھتے ہیں, اگر ہم دیکھنا چاہتے ہیں کہ کراچی میں 2008 اور 2010 کے دوران کتنے ہڑتال ہوئے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ اگر آپ نے صرف لکھ دیا کراچی اسٹرائک یا کراچی ہڑتال تو وہ تو 1947 سے چلتے آئیں گے, پھر آپ کو سرچ کرنے میں مشکل ہوگی. تو آپ لکھیں گے جیسے اس ایگزامپل میں لکھا ہوا ہے ڈونکی نیوز, آپ ڈونکی نیوز سرچ کر رہے ہیں لیکن آپ نے صرف 2008 اور 2010 کے بیچ میں سرچ کرنا ہے, تو آپ لکھیں گے 2008, 2 ڈاٹس, 2 فل سٹاپس اور پھر 2010, تو آپ کی سرچ ان سالوں کے بیچ میں ہی آئے گی. اچھا, اگر آپ بہت بڑے خبر کے کیڑے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ جی مجھے پوری دنیا کی اخباروں کی آرکائیو دیکھنی ہے کہ
1915 में न्यूयॉर्क टाइम्स ने क्या लिखा था। ये भी मुमकिन है। आप सिंपली जाएं गूगल सर्च में और आप लिखें गूगल न्यूज़ आर्काइव और आप सर्च करें तो पहले ही सर्च आप देखेंगे ये है गूगल न्यूज़ की आर्काइव सर्च। यहाँ पर आपने क्लिक की तो दुनिया की जो भी अखबार जिसकी वेब आर्काइव है वो आपके फिंगर टिप्स पर है। अच्छा, एक और टोटका ये है कि अगर आप हमारी तरह हैं और आप हिसाब और मैथमेटिक्स में थोड़े कमज़ोर हैं तो फिक्र नॉट, गूगल चाचा इज़ हियर टू द रेस्क्यू। आप सिंपली अपनी मैथमेटिकल इक्वेशन को गूगल में लगते हैं, जैसे इसमें लिखा हुआ है 50% ऑफ 2345, सर्च किया, 1 सेकंड में फिगर आपके सामने आ जाएगी। अच्छा, अब कुछ आपको थोड़े नॉन सीरियस गूगल सर्चेस के बारे में बता देते हैं। फ़र्ज़ करें कि आपका कोई फेवरेट सिंगर है, आप जानना चाहते हैं कि इसने अपनी पूरी करियर में क्या सॉन्ग्स लिखे हैं, आप सिंपली लिख दें सॉन्ग्स बाय द स्पाइस गर्ल्स या बुक्स बाय J.R. टॉलकिन, तो उसकी सारी लिस्ट एक बहुत अच्छे अंदाज में आपके सामने आ जाएगी। फाइनली दो और चीज़ें हैं कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर आजकल लोग हेल्थ और न्यूट्रिशन के बड़े शौकीन हैं तो अगर आप देखना चाहते हैं कि यार स्वीट पोटैटो खाना चाहिए या पोटैटो खाना चाहिए तो आप उनका मुकाबला कर सकते हैं ऑन गूगल। आप सिंपली लिखते हैं स्वीट पोटैटो वर्सेस पोटैटो और एकदम आपके सामने दोनों की न्यूट्रिशनल रिक्वायरमेंट्स, फैट, कार्बोहाइड्रेट्स वगैरह वगैरह आ जाएंगे। घर जाके ज़रार खोड़ो वर्सेस मुबश्शिर ज़ैदी भी आप ट्राई कर सकते हैं, मैं ट्राई करूँगा, अभी देखते हैं क्या होता है। एंड फाइनली गूगल की एक चीज़ बहुत मशहूर है और वो है गूगल डूडल्स। जब भी कोई आलमी दिन आता है या किसी साइंटिस्ट की बरसी फॉर एग्जांपल होती है तो गूगल का एक डूडल सामने आ जाता है। अगर आप उनकी पूरी डूडल की आर्काइव देखना चाहें तो आप सिंपली ब्लैंक सर्च पर आई एम फीलिंग लकी का जो ऑप्शन है उसको क्लिक कर दें और पूरी आर्काइव आपके सामने है। जी, ये थे आज के गूगल आपा के टोटके। वो साहब अच्छा, ज़रार नहीं जी सर, मैं ये कह रहा हूँ कि मैं तो गूगल को उस रोज़ मानूंगा जब ये गूगल कॉन्स्पिरेटर लॉन्च करेंगे, क्योंकि पाकिस्तानियों के लिए दिन में 25 कम से कम जो हैं कॉन्स्पिरेसी थ्योरीज होती हैं, तो कम से कम 2 के जवाब हमें गूगल के थ्रू मिल जाएं तो सलाम करूँगा उन्हें, क्योंकि हम हर रोज़ 25 थ्योरियाँ घड़ते हैं, फिर उसके आफ्टर मैथ के लिए अगले रोज़ कुछ करते हैं, फिर नई थ्योरियाँ आ जाती हैं। तो ऐसा कोई चांस बन सकता है? सर बिल्कुल बन सकता है। इनफैक्ट आप बिस्मिल्लाह करें, अभी घर जाते ही एक ईमेल मार डालते हैं गूगल को, आप इतने में ये ईमेल कंपोज करें। अनफॉर्चुनेटली शो का टाइम ख़त्म हो गया है, कल हमारा कॉल इन डे है, प्लीज़ कॉल करें, वीड लव टू टॉक टू यू। खुदा हाफिज़।